नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सद बार शुक्र है उस रब्बे करीम का जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी और आपकी जान है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सिफ़ात पर करोड़ों दुरूद। सामईन कराम, सोशल मीडिया के रास्ते दुश्मन ने हम पर गलबा पा लिया है और दुश्मन इस वक्त सोशल मीडिया के रास्ते वो तमाम तर अज़ाइम अपने निभाने की कोशिश कर रहा है, उन्हें पूरा करने की कोशिश कर रहा है और हम बेबस व मजबूर परिंदे की तरह फड़फड़ा तो सकते हैं, कुछ कर नहीं सकते। सोशल मीडिया का गुबार तमाम तर वो अज़ाइम पूरे कर चुका है जिनके खिलाफ हमारे उलमा बोलते रहे, जिनके खिलाफ हमारा माशरती तबका बोलता रहा, हमारे संजीदा लोग बोलते रहे, हमारे दानिश्वर बोलते रहे। लेकिन आज हम वो तमाम चीज़ें अपने माहौल में देखते हैं। इसकी क्या वजह है, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साजिदा आरिफ साहिबा, मुमताज़ तज्ज़िया निगार हैं, सना शहज़ादी अमीन साहिबा, आप भी मुमताज़ तज्ज़िया निगार हैं, ताबिंदा तारिक अक्स साहिबा मुमताज़ तज्ज़िया निगार हैं। ताबिंदा, ये जो सोशल मीडिया पर एक धंधा चल निकला है कि लोग फराड कर रहे हैं, नौसरबाजियाँ कर रहे हैं, खुसूसन पंजाब नौसरबाजों के इस वक्त नरगे में है, फराडियों के इस वक्त नरगे में है, खबर भी चल रही थी। तो ये इसको कैसे रोका जा सकता है, इस फराडबाजी को? मेरे ख्याल में पंजाब में बहुत से लोग मुतासिर हो रहे हैं, ज्यादातर लोग सोशल मीडिया फराडियों से, मगर पाकिस्तान में भी बहुत से लोग मुतासिर हो रहे हैं जो कि लूट रहे हैं। लूट जाने के बाद वो साइबर क्राइम और दीगर सोशल मीडिया के पास वो पहुंच जाते हैं मदद मांगने के लिए। लेकिन आप खुद अंदाजा लगाएं, ऐसे लोगों को कैसे पकड़ा जा सकता है? सबसे पहले तो सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वालों को चाहिए कि वो मुतासिर रहें, और दूसरे हमारे इदारों को चाहिए कि ऐसे लोगों को वॉच लिस्ट में शामिल करें जो नए नंबर पर फेक आईडी बनाकर वो काम करते हैं। जी, आपने दुरुस्त बात कही है कि वॉच लिस्ट में ऐसे लोगों को शामिल करना चाहिए, चाहे वो साइबर क्राइम का इदारा है, एफआईए का ज़ैली, उन्हें चाहिए। और दूसरा पीटीए को भी चाहिए कि जो लोग रोज़ सिमें ख़रीदते हैं नित नई और दीगर आईडीज़ बनाते हैं रोज़ नई, उनको वॉच लिस्ट में रखना ज़रूरी है। ताबिंदा, आपने लोगों को मोहतात रहने का मशवरा दिया है, सोशल मीडिया यूज़र क्या एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करें इस हवाले से हमारे नाजरीन को आप कुछ बताएं। सबसे पहले तो महज चंद दिनों की शनाख्त रखने वाले किसी भी शख्स पर हरगिज़ एतमाद न करें। ये भी समझ लें कि कोई आपको इनाम तलाले दे रहा है या कोई सस्ती शय फरोख्त करने की बात कर रहा है, तो फौरी तौर पर हमें चाहिए कि साइबर क्राइम से जो है वो रब्ता किया जाए, बैंक की वेबसाइट पे जाएं और इनसे आईडी वहां पर मेंशन करके तफसील बताएं, कंप्लेन दर्ज कराएं, या फिर उधार का मुतालबा करने वाले भी सोशल मीडिया पर मौजूद है, उनके हवाले से जब इंकशाफ बहुत पीटीआई वाले और साइबर क्राइम को जरूर आगाह करें ताकि फराडियों की हौसला शिकनी की जा सके। आपने दुरुस्त कहा। और अपने नाजरीन को बता दूं कि ताबिंदा ने ये बात कही है कि अगर कोई सस्ती अशिया का झांसा देकर आपको लूटने की कोशिश कर रहा है तो उसकी इंफॉर्मेशन भी आप हमारे स्क्रीन पर इस वक्त ये नंबर चल रहे हैं, वेबसाइट का लिंक चल रहा है, इस पर दे सकते हैं। और दूसरा, आप चंद दिनों की शनाख्त है आपके साथ उसकी और वो उधार का मुतालबा करता है आपसे या आपसे भीख मांगता है सीधे लफ्ज़ों में, तो उसकी भी आईडी यहाँ लिंक पर जो है भेजकर दरख्वास्त दे सकते हैं। एप्लीकेशन उसके खिलाफ ज़रूर दर्ज कराएं ताकि ऐसे लोगों की हौसला शिकनी हो जो लोगों को लूट रहे हैं, अगवाकारियाँ कर रहे हैं, दीगर कई जराइम इससे पनप रहे हैं कि चंद दिनों की शनाख्त है और वो आदमी जो है फिर बताता है जी मैं मजबूर हूँ, मैं सोना बेचना चाहता हूँ, और इंतहाई कम पैसे बताता है। इंसान लालच में आके जब जाता है तो वो अगवा कर लेता है या
उसके साथ कोई दीगर हादसा कर देता है, तो ऐसे लोगों को जो है ये जो नंबर चल रहे हैं इन नंबरों पर भी इत्तिला दी जा सकती है। दूसरा, आप जो है इस वेबसाइट का जो लिंक है इस पर वो जो आईडी लिंक है वो भी शेयर कर सकते हैं अपनी दरख्वास्त के साथ और मुकम्मल मसले के साथ। इसमें जो है आप लोग अगर ये हमारी वीडियो देख रहे हैं तो बिल्कुल भी सुस्ती ना करें, क्योंकि आपकी सुस्ती नौसरबाजों को, दगाबाजों को शह देगी। और अगर ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे तो ये और लोग इससे समझ जाएंगे कि नौसरबाजों से निमटना किस तरह से है। इदारे कुछ नहीं कर सकते जब तक कि उनके पास कोई ठोस दलील ना हो। आपके पास ठोस दलील होती है, चूंकि आप मुतासिर होते हैं, आपके पास स्क्रीनशॉट भी होते हैं, आपके पास लिंक भी होता है, आपको उस बंदे की इतनी कम से कम शनाख्त होती है कि आप उसके खिलाफ कार्रवाई का आगाज करा सके। तो पीटीए के भी दस्तो बाजू आप बन सकते हैं और FIA का जो ज़ैली इदारा है साइबर क्राइम विंग, आप उसके भी दस्तो बाजू बन सकते हैं। सना हमारे माशरे को नासूर की तरह खोखला कर रहे हैं ये जो फैमिली व्लॉगर्स हैं, और फैमिली व्लॉगिंग करके वो माशरे में नासूर की तरह जो है माशरे को खोखला कर रहे हैं। इन्हें रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या इक़दामात हुकूमत को उठाने चाहिए? जी सर, सबसे पहले तो हैरानी इस बात पर है कि फैमिली व्लॉगर्स की व्यूअरशिप क्यों इतनी ज्यादा है। हमें देखना पड़ेगा कि क्या इस धंधे को खुद सोशल एप्स तो नहीं परवान चढ़ा रही है। अगर एप्स इस धंधे के बढ़ावे के लिए काम कर रही हैं, तो पीटीए को इनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, इन्हें बैन किया जाना चाहिए और फैमिली व्लॉगर्स की हौसला सना, आपने दुरुस्त बात कही है। इस पर बहुत सारे जो संजीदा लोग हैं उनको भी ये शक उनका भी है कि ये जो मकरू धंधा है फैमिली व्लॉगर्स का हो या ये घटिया मवाद पेश करने वाले लोग हों, ये बहुत ज़्यादा जल्दी प्रमोट हो रहे हैं। तो इस पर कई दानिश्वरों को ये शक भी है कि क्या ये एप्लीकेशंस इस धंधे को परवान चढ़ाने में माविन और मददगार हैं। अगर इस बात में कोई हकीकत और सदाकत है तो हमारे इदारों को सोचना चाहिए और इन इदारों को भी जो है कटहरे में लाना चाहिए कि आप ये क्या कर रहे हैं। कोई बंदा अगर घटिया मवाद पेश कर रहा है तो आप उसे फौरन से व्यूज और उसकी तमाम चीजें जो है बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं, और ये सारी चीजें फेक भी होती हैं। मैं एक प्रोग्राम देख रहा था, उसमें ये बात भी हुई है कि अक्सरियत तबके में ये सारी चीजें फेक होती हैं। बहरहाल सना, आपने दुरुस्त जानिब इशारा किया है, चूंकि सोशल मीडिया ऐप्स इस ग़लाज़त के फ़रोग़ में माविन है और इसमें जो ज़राए इबलाग है हमारा पाकिस्तान का ज़राए इबलाग जो है उसका कैसा किरदार है इस हवाले से? जी सर, हमारे नशरियाती और इशराती इदारे भी खबरों की शक्ल में सोची समझी साजिश के तहत बेहयाई को प्रमोट कर रहे हैं। आप खुद देख लें कि रोज ऐसी खबरें अखबारात की फलां व्लॉगर फलां से अफेयर चला रहा है, फलां ने फलां को छोड़ दिया है, फलां ने तलाक दे दी, फलां वायरल है। हमारे ज़राए इब्लाग को चाहिए कि शोबिस के नाम पर इन घटिया लोगों की कवरेज को बिल्कुल बंद करें जी। और पेमरा समेत इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट इस हवाले से फौरी ज़ाब्ता इखलाक जारी करें। जी। घटिया मवाद नाकाबिले नशरो अशात होगा। जी, आपने दुरुस्त जानिब इशारा किया है कि फैमिली व्लॉगर्स हों या दीगर घटिया मवाद पेश करने वाले हों तो हमारा जो ज़राए इबलाग है वो चाहे वो अखबार हो, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो कोई भी प्लेटफार्म हो, मुकम्मल का मुकम्मल जो हमारा ज़राए इबलाग है शोबिस की आड़ में जो है वो एक मकरू धंधा चला रहा है। व्लॉगर्स के हवाले से रोज़ खबरें, फलां ने फलां से लड़ाई कर ली है, फलां का फलां के साथ अफेयर है, फलां ने फलां को तलाक दे दी है, फलां की वीडियो वायरल है। इस तरह का धंधा जो है फौरन से पहले जो है पैमरा को चाहिए, इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट को चाहिए कि फौरन से पहले इस पर तवज्जो देते हुए एक लाए अमल बनाया जाए, एक ज़ाब्ता इखलाक बनाया जाए, ताकि ऐसे गुबार को रोक कर मामिन जो माशरे के मामिन खबरें हैं उनको प्रमोशन मिले और वो प्रमोट हों, ताकि ये घटिया मवाद जो है देखने वाले
ان کی بھی حوصلہ شکنی ہو اور پیش کرنے والوں کی بھی حوصلہ شکنی ہو. ثنا، سوشل میڈیا اس وقت کتنے لوگ استعمال کر رہے ہیں پاکستان میں؟ جی سر، پاکستان میں اس وقت سوشل میڈیا 80% لوگ بالواسطہ یا بلا واسطہ استعمال کر رہے ہیں. دنیا بھر کی اگر ہم بات کریں تو ڈیٹا رپورٹل کی ڈیجیٹل 2026 گلوبل اوور ویو رپورٹ کے مطابق دنیا میں سوشل میڈیا استعمال کرنے والوں کی تعداد 5.66 ارب تک پہنچ چکی ہے، جو عالمی آبادی کے 68% سے زائد کے برابر ہے. ساجدہ، پہلے سماجی رابطے ہوتے ہیں، پھر عشق ہو جاتا ہے، پھر اوریانی کا نہ تھمنے والا طوفان ہوتا ہے. نوجوان طبقے کو اس غلاظت سے کیسے روکا جا سکتا ہے؟ جی، میرا خیال ہے کہ سوشل میڈیا پہ رابطے، عشق و محبت اور متعدد قسم کی جو لکھٹ باتیں ہیں، چکر بازیاں، ویڈیوز میں میوب اور گھٹیا قسم کی حرکتیں، ان سب چیزوں کو روکنے کے لیے حکومت بری طرح سے ناکام ثابت ہو رہی ہے. نوجوان جو ہے ہمارے وہ غلاظت میں تہ در تہ ڈوبتے جا رہے ہیں، اور جو گندگی ہے اس کو فوری روکنے کے لیے ہماری حکومت کو، ہمارے اداروں کو حرکت میں آنا ہوگا. یہ کوئی چھوٹی بات ہے کہ ایک لڑکا کسی گھریلو بچی کو کسی بھی طرح کا جھانسا دے کر مجبور کرتا ہے کہ وہ غلیظ حرکتیں کرے، اور ناقابل برداشت گندگی کو روکنے کے لیے نوجوانوں کے موبائل پر استعمال پر کچھ ایسی پابندیاں ہونی چاہیے جس سے اس غلاظت سے بچا جا سکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایج لمٹ بھی ہونا چاہیے کہ اس ایج کے بچے اس طرح کی ویب سائٹس یوز نہیں کر سکتے. تو اس طرح کی کوئی ادارہ اگر اس طرح کے کوئی قوانین بنائے گا تو ہی ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ اس سے بچ سکے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ سر، والدین کو بھی تھوڑا کانشیس ہو کے رہنا پڑے گا. ان کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ ان کے بچے جو موبائل یوز کر رہے ہیں تو اس کا وہ کیسے استعمال کر رہے ہیں، وہ رات کو کتنے بجے تک موبائل یوز کرتے ہیں، اور وہ اپنے موبائل پہ کون سی چیزیں ہیں جو وہ ہر ٹائم دیکھتے ہیں. اگر وہ اس طرح کی چیزیں دیکھیں گے جو بری میوب گھٹیا قسم کی، تو ان کا مائنڈ تو اسی طرح سیٹ ہو جائے گا. اور پھر میں ایک سیکنڈ جی، میں آپ کو بتاؤں، آپ نے ابھی یہ بات کہی ہے کہ جو نوجوان طبقہ ہے اس کے موبائل کے استعمال پر پابندی لگانی چاہیے، ایج لمٹ ہونی چاہیے. تو عجیب سی بات ہے کہ ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے وہ جنون اور محبت کے خمار میں وہ کچھ بھی کر گزرتا ہے جس کی نہ اسلام اجازت دیتا ہے، نہ قانون اجازت دیتا ہے. موبائل کے استعمال پر تو پابندی اگر مکمل آپ لگاتے ہیں نوجوانوں پر تو اس سے تو کئی مسائل بھی جنم لے سکتے ہیں. تو ان کا سدباب، ان تمام مسائل کا سدباب کس طرح سے ممکن ہے؟ دیکھیے، ہمارا جو نوجوان طبقہ ہے وہ عشق کے جو جنون ہے، جو محبت کا خمار ہے، اس میں وہ سب کر گزرتا ہے جس کی اسلام، مذہب، ایک معاشرہ یا ہمارا دین، ہماری شریعت اس چیز کی اجازت ہی نہیں دیتی. تو اس کے لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ سر، جو 18 سال کی عمر کے جو بچے ہیں یا اس سے جو چھوٹے ہیں ان کے ہاتھ میں موبائل نہیں ہونا چاہیے. تو اس کے لیے ہماری حکومت، ہمارے ادارے جو بھی کر رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ والدین کو بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. جیسے کہتے ہیں کہ جو بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے وہ ماں کی گود ہوتی ہے. تو اگر ہماری ماں اس چیز پہ توجہ دیں گی، اگر ماں خود ہر وقت موبائل ہاتھ میں لے کے بیٹھی ہے تو وہ اپنے بچے سے کیسے کہے گی کہ ہر ٹائم موبائل یوز نہ کرو. تو ادارے اور ہماری حکومتیں اگر کچھ نہیں کر رہی تو کم از کم اپنی نسل کو سنوارنے کے لیے، ان کو اس غلاظت سے بچانے کے لیے، اور اپنی جو عزتیں ہیں ان کو پامال ہونے سے بچانے کے لیے کم از کم والدین کو تو کچھ کرنا چاہیے، تاکہ کچھ حکومت اقدامات کرے، کچھ ہمارے ادارے کریں، کچھ ہمارا گھریلو ماحول، ہمارے بڑے، تاکہ مل جل کے کچھ اس طرح کے اقدامات ہونے چاہیے کہ اس طرح کے جو مسائل ہیں اگر وہ ختم نہیں ہوتے تو ان میں کم از کم کمی تو آئے.
آپ کی بات بالکل درست ہے. حکومت کو سخت سے سخت اقدامات کرنے چاہیے تاکہ بالخصوص بچوں اور بچیوں کی عصمتیں پامال ہونے سے بچائی جا سکیں. عزت جو ہے وہ معاشرے میں سب سے اہم ہے. بعض دفعہ وہ دانشور کہا کرتے ہیں کہ عزت زندگی سے بھی زیادہ اہم ہوتی ہے. آپ نے یہ بات نوٹ کی ہوگی کہ عزت کے ہاتھوں تو زندگی کا خاتمہ ہوتا ہے، لیکن زندگی کے ہاتھوں کبھی عزتوں کا خاتمہ نہیں کیا جاتا. آج کا جو نوجوان ہے وہ بے وقوفی کر رہا ہے کہ زندگی کے ہاتھوں عزتوں کو داؤ پر لگا رہا ہے اور اس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے. آپ کی بڑی اچھی بات ہے کہ والدین کو بھی کانشیس ہونے کی ضرورت ہے، احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ہماری حکومتوں کو بھی، خصوصاً وفاقی حکومت کو بھی چاہیے کہ اس حوالے سے فوری اور ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرے کہ نوجوان جو 18 سال سے کم ہے اس کے ہاتھ میں موبائل نہ ہو. یہ ایک اچھی آپ نے رائے پیش کی ہے. ثنا آپ موجود ہیں تو بتائیں جی، سوشل میڈیا ٹریکنگ اور ٹریفک کے قوانین دنیا بھر میں چونکہ موجود ہیں، ہمارے ہاں کوئی اس طرح کا قانون موجود ہے؟ ثنا صاحبہ. جی سر، قوانین موجود ہیں ٹریفک ٹریکنگ کے، لیکن ہمارا آئی ٹی سیکٹر دنیا بھر سے خصوصاً چائنا سے بھی 3 سال پیچھے ہے. ہمارے اداروں کے پاس سوشل میڈیا ٹریفک کے کنٹرول کی مکمل صلاحیت نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ معمولی سا وی پی این لگا کر موبائل میں بھی غلیظ سائٹس اوپن ہو جاتی ہیں. ٹریکنگ کی بات کریں تو ہمارے اداروں کے پاس اکثر ویب سائٹس کا ڈیٹا موجود نہیں ہے کہ وہ کہاں سے پاکستان کی ٹریفک میں ہیں اور ان کے مقصد کیا ہیں. ہمیں آئی ٹی سیکٹر کو دنیا کے برابر لانا ہوگا تاکہ معاشرے کے لیے مفید ٹریفک کو ہم رکھ کر سوشل میڈیا پر موجود فضولیات کو روک سکیں. ثنا صاحبہ آپ نے درست بات کہی ہے کہ ہمارا جو آئی ٹی سیکٹر ہے وہ مفلوج ہے. مالی سطح پر بھی اس کے پاس وسائل موجود نہیں ہیں کہ وہ دنیا کا مقابلہ کرے، دنیا کی برابری کرے. ہمارے پاس وسائل موجود نہیں ہیں اور اس کا فائدہ اٹھا رہی ہیں وہ ویب سائٹس جو نہ جانے کن مقاصد سے پاکستان میں ٹریفک میں موجود ہے، سوشل میڈیا کی ٹریفک کے اندر موجود ہے اور یہاں سے لاکھوں ڈالر جو ہے وہ کما کر لے جاتی ہیں ماہانہ، اور ہم انہیں روک نہیں سکتے، نہ ان کا کوئی آڈٹ کیا جا سکتا ہے. اور دوسرا ہماری جو ٹریفک کنٹرول پالیسی ہے اس میں بھی بہت زیادہ سکم ہے. جیسے کہ کہا تو یہ گیا تھا کہ ہم ٹریفک کنٹرول کے لیے ماہرین کو بٹھائیں گے، ان میں علماء بھی شامل ہوں گے، ان میں دانشور بھی شامل ہوں گے، ان میں دیگر مکتبہ فکر کو شامل کریں گے، لیکن وہ وعدہ کیا جو وفا ہو جائے. آئی ٹی سیکٹر نے، پی ٹی اے نے اور سائبر کرائم ونگ نے وعدہ وفا نہیں کیا، جس کا نتیجہ ہے کہ آج ہم شکست خوردہ ہیں. ہم اخلاقی طور پر یہ دیکھتے ہیں ہمارے ماحول میں بچیوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں، بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں تو سد باب نہیں ہو پا رہا. کیوں نہیں ہو پا رہا؟ اس کی وجہ بنیادی طور پر یہی ہے کہ ہمارے ہاں یہ غلیظ چیزیں موجود ہیں جن کو دیکھ کر نوجوانوں کا دماغ خراب ہوتا ہے اور وہ ایسی غلیظ حرکتوں پر آمادہ ہوتے ہیں. ساجدہ عارف صاحبہ، آپ یہ بتائیں کہ جتنا بھی ہمارا ٹریفک کنٹرول سسٹم ہے سوشل میڈیا کا، ہمارا آئی ٹی اس میں کتنا کردار فعال طریقے سے ادا کر رہا ہے؟ سر، ہماری حکومت کی بات ہو یا ہمارے اداروں کی یا پھر سوشل میڈیا کی، تو یہ حکومت، ہمارے ادارے، سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے والے ادارے، یہ سب ایک ہی رہتے ہیں سر. جی، سستی کا شکار ہیں. جی میں بتا دیتا ہوں جی کہ سستی کا شکار ہیں اور کام نہیں کر رہے، نکھٹو ہیں. نکھٹو جو ہیں وہ صرف اور صرف اگر ان کو کہیں سے یہ آرڈر مل جائے کہ پی ٹی آئی کے کارندوں کو اٹھانا ہے،
मुस्लिम लीग के कारिंदों को उठाना है, कारकुनान को, पीटीआई के कारकुनान को उठाना है, मुस्लिम लीग के कारकुनान को उठाना है, दीगर किसी सियासी जमात के कारकुनान को उठाना है, तो इसी साइबर क्राइम विंग के पास एड्रेस भी मौजूद होते हैं, इसी अपना साइबर क्राइम विंग के पास तमाम तर डॉक्यूमेंटेशन भी होती है। लेकिन जब कोई मुतासरा चला जाता है तो उसे कहा जाता है जी फलां चीज भी लाएं, फलां चीज भी लाएं, फिर हम कार्रवाई करेंगे। हालांकि इस तरह से नहीं होता। दुनिया भर में इस तरह नहीं होता है। दुनिया भर में जब आप कोई कंप्लेन फाइल करते हैं, आप इदारे पर एतमाद करते हैं, तो वो आपके इदारा आपके मुकम्मल एतमाद पर पूरा उतरने की कोशिश करता है। हमारे यहाँ कोई कंप्लेन लेकर चला जाता है तो उससे हजारों किस्म के सवालात करते हैं, उसे जिच किया जाता है, कई बहानों से हरासा किया जाता है, काम नहीं किया जाता, जबकि ये इदारे बने हैं काम करने के लिए, अवाम की मदद के लिए, अवाम की रहनुमाई के लिए। लेकिन ये इदारे बैठ के सिर्फ तनख्वाह, इनमें जो मौजूद अमला है वो लेने की कोशिश करता है और लेता है। बहुत शुक्रिया आप तीनों मेहमानों का। सामाईन और नाजरीन, हमारा जो आईटी सेक्टर है जहां उसमें इस्लाहात की ज़रूरत है, वहाँ बाज़ दफ़ा ये भी सोचने पर इंसान मजबूर होता है कि हमारे पीटीए, साइबर क्राइम विंग समेत दीगर जितने भी आईटी के शोबा के लिए काम करने वाले इदारे हैं और मुकम्मल एक जो हमारा निज़ाम है, इसमें मौजूद अमले को इखलाकियात सिखाने की भी बड़ी ज़रूरत है। चूँकि हम इस वक्त बात सिर्फ आईटी की कर रहे हैं, वरना तो कई इदारों में ऐसे लोग मौजूद हैं जो बदतमीजी से, बदकलामी से बात करते हैं। बहरहाल ये एक काम करने की ज़रूरत है फौरी तौर पर। और दूसरा, जितने भी सोशल मीडिया पर ट्रैफिक मौजूद है, इसके लिए एक फ़ाल निज़ाम तैयार करने की ज़रूरत है, ताकि पाकिस्तान को ये पता हो कि हमारे ट्रैफिक में कौन कहाँ से आया है, कौन से मकासिद लेकर आया है और कितना मुफीद है माशरे के लिए। हमें दीजिए इजाज़त। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।